बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मलिक सिराज अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। आज का पहला हमारा प्रोग्राम डेरा गाजी खान की पहली कौमी असम्बली के हल्का NA 184 NA 184 के ऊपर है। NA 184 का जो 2018 में इसका नंबर था वो NA 190 था। NA 190 ये इलाका बुनियादी तौर पर लुंड और खोसा कबाइल के ऊपर जो है ना मुश्तमिल ये इलाका है। 2018 के आम इंतखाबात में NA 190 से तो मजमूई तौर पर कौमी असम्बली के जो नशिस्त थी उसके ऊपर 6 उम्मीदवारों ने हिस्सा लिया था। उसमें अशफाक सरवर दस्ती थे, उसमें सरदार इरफानुल्लाह खान थे, उसमें गुलाम मुस्तफा अशारी थे, उसमें सरदार अमजद फारूक खान खोसा और खोसा अवाम के चीफ सरदार जुल्फिकार अली खान खोसा भी इस हल्के से इलेक्शन लड़े थे। NA 184 NA 190 2018 में एक बड़ा जानदार किस्म का, वहां तगड़ा किस्म का मैच हुआ। बहुत टफ जो है ना पॉलिटिकल एक कैंपेन चली और एक भरपूर कैंपेन के बाद एक भरपूर पॉलिटिकल जो है ना एक्टिविटीज देखने के साथ साथ हमें जो पोलिंग डे था वो भी बड़ा भरपूर तरीके से आया। और उसमें उस वक्त सरदार जुल्फिकार अली खान खोसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़ रहे थे। सरदार अमजद फारूक खान खोसा मुस्लिम लीग नून का टिकट छोड़कर आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़ रहे थे। और उनके नीचे जो है ना सरदार मोहसिन अता खान खोसा वो भी आजाद हैसियत में लड़ रहे थे। सरदार जुल्फिकार अली खान खोसा के साहब के नीचे एक विंग थी सरदार जावेद अख्तर खान लोंड और एक विंग थे उनके साहबजादे सरदार सैफुद्दीन खान खोसा। तो बड़ी नेक टू नेक फाइट हुई, बड़ा जोर का इलेक्शन हुआ और शाम को जो पहला रिजल्ट आया उसमें सरदार जुल्फिकार अली खान खोसा 100 कुछ वोटों से ये सीट जीत चुके थे। उसके चंद घंटों के बाद फिर एक दूसरा नोटिफिकेशन आया और उसके मुताबिक सरदार अमजद फारूक खान खोसा ये नशिस्त जीत गए थे। तो मजमूई तौर पर NA 190 के ऊपर अशफाक सरवर दस्ती ने कोई 1100 के करीब वोट लिए। उस पर सरदार इरफानुल्लाह खान खोसा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट के ऊपर कोई 6200 के करीब वोट लिए। मुस्तफा अशारी साहब थे, उन्होंने TLP के ऊपर मजमूई तौर पर 6300 वोट लिए। सरदार जुल्फिकार अली खान खोसा ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर 72,130 के करीब वोट लिए। और सरदार अमजद फारूक खान खोसा जो आजाद हैसियत में थे उनका कोई 72,300 के करीब वोट था। 160-70 वोटों का डिफर था। सरदार अमजद फारूक खान खोसा ये नशिस्त जीत गए। वो आजाद हैसियत में जीतने के बाद उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की। वो 2.5-3 साल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा रहे। जब अदम इत्मीनान का मामला आया तो उस वक्त उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ते हुए मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन किया। उस पर उनके साथ साथ सरदार मोहसिन अता खान खोसा ने भी पंजाब के अंदर मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन किया, जिसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन में पिटीशन फाइल की और उस पर 20 अरकान सूबाई असम्बली के मुतालिक उनको कहा कि इनको डीसीट किया जाए। उसमें सरदार मोहसिन अता खान खोसा भी शामिल थे। वो डीसीट हुए इलेक्शन कमीशन के फैसले के बाद और उसके ऊपर बाई इलेक्शन हुआ। उस बाई इलेक्शन के ऊपर सरदार सैफुद्दीन खान खोसा ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़ा। उनके मध्य मुकाबल MNA सरदार अमजद फारूक खान खोसा के साहबजादे सरदार अब्दुल कादिर खान खोसा थे और उन्होंने एक वादे मार्जिन से सरदार सैफ खान ने ये सीट जीत ली। तो ये टेन्योर खत्म हुआ। अब ये हल्का एक नए नाम के साथ NA 184 के नाम के साथ दोबारा मौजूद है। इस हल्के के अंदर कमोबेश वो इलाके हैं जिसमें कुछ इजाफा हुआ है और वो ये है कि इसमें हैदरवान, हैदर कुरैशी, आलीवाला और दरिया की साइड के ऊपर गुज्जाबार, सियाल और इस तरह के दूसरे इलाके इसके अंदर शामिल हैं। तो ये हल्का पुलकंबर से शुरू होता है, आमदानी, चादरलोड, काला, शाह सदरुद्दीन, कोट मुबारक, मिरट्टा, बहादुरगढ़, यारू, पीरादिल, लाडन, टिबी काड़क और उसके बाद कोटला सिखानी, डेरा हाजी गाजी गरबी, समीना शर्की, समीना गरबी, सबरा नाचा, गुज्जाबार, सियाल, जिया पिताफी, इसके अलावा इसी तरह और बहुत सारे इलाके और फिर अब जो दूसरे इलाके हैं हैदर कुरैशी, हैदरवान और आलीवाला भी इसके अंदर शामिल हुए हैं। तो यकीनन एक अच्छा हल्का जो बेसिकली इसमें बड़ी जो मेजर अकवाम है वो दो हैं, उनमें से एक लुंड है और दूसरे खोसा है और उसके बाद दीगर अकवाम इसके अंदर शामिल हैं। लगारी ग्रुप की जो हिमायत याफ्ता कुछ हल्के थे जो पहले इस हल्के के साथ नहीं थे वो इसके अंदर शामिल हुए हैं। यकीनन यहाँ पर थोड़ा बहुत इंटरफेरेंस अब उनके एक मजबूत ग्रुप का भी हो गया जो 3-4 यूनियन काउंसिलें हैं जो इस हल्के के साथ शामिल हुई हैं। इस वक्त सरदार अमजद फारूक खान खोसा एक बार फिर MNC के उम्मीदवार हैं इस हल्के से। और देखना यह है कि सरदार जुल्फिकार अली खान खोसा जिन्होंने पिछले इलेक्शन में बड़ी क्लोज फाइट की थी और चंद वोटों का डिफर रहा था कि क्या वो दोबारा इस हल्के से इलेक्शन लड़ते हैं और अगर लड़ते हैं तो क्या वो आजाद हैसियत में होंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर होंगे या किसी और जमात के टिकट के ऊपर होंगे। ये फैसला अभी होना बाकी है। इसके हल्के के ऊपर कुछ अपीलें भी गई हुई हैं इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जो 29 नवंबर तक ये फैसले होने हैं। तो 29 नवंबर के बाद NA 184
کا جو حدود اربہ ہے، جو جغرافیہ ہے، جو اس کی لمیٹیشنز ہیں، اس کی حدود ہیں، جو مواضعات ہیں، وہ واضح ہوں گے، اور اس واضح ہونے کے بعد یہ پتہ چلے گا کہ یہاں پر اب کون کون سے امیدوار ہیں. تو الٹیمیٹلی ایک چیز اصولی ہے، اور وہ یہ ہے، طے ہے کہ بہادر گڑھ کا مقابلہ ہوگا کوسا سرداروں کے ساتھ اور لنڈ سرداروں کے ساتھ. تو یہ میجر کی پلیئر ہیں اس حلقے کے اندر. اس میں ممکنہ طور پر جو میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ سردار امجد فاروق خان کھوسا تو الیکشن لڑیں گے ہی لڑیں گے، اور ان کے مقابلے میں پرائرٹی یہ ہوگی کہ شاید سردار ذوالفقار علی خان کھوسا صاحب الیکشن لڑیں. اگر وہ الیکشن نہیں لڑتے کسی وجہ سے تو پھر دو آپشنز ہیں، ان میں سے یہ دونوں ایک ساتھ ہیں، سردار جاوید اختر خان لون، سردار سیف الدین خان کھوسا. یہ پچھلے الیکشن میں بھی اکٹھے تھے، اس وقت تک بھی یہ لوگ اکٹھے چل رہے ہیں. اینڈی بہادر گڑھ تو ہو سکتا ہے ان میں سے کوئی ایک شخص جو ہے نا وہ ایم این اے کا بھی امیدوار بن کر آ جائے، وہ ایم این اے بھی لڑے اور نیچے صوبائی کی نشست کے اوپر بھی لڑے. تو یقیناً ایک دفعہ پھر بڑا نیک ٹو نیک الیکشن ہوگا. میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں اس کے اوپر کہ اس پہ بڑی جو ہے نا جنگ ہوگی، بڑی پولیٹیکل ایک قسم کی جنگ ہوگی، ایک سیاسی جوڑ توڑ ہوگا بڑے زور کا. لیکن جس طرح 2018 کے انتخابات میں پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈر کو ایک عوامی حمایت کا ایج حاصل تھا، تو 2024 کا جو الیکشن ہوں گے اس میں یقیناً پاکستان مسلم لیگ نون کا جو امیدوار ہوگا اس کو وہ عوامی ایک پرسیپشن اس کے ساتھ ہوگا کہ جی شاید یہ نون کی گورنمنٹ آ رہی ہے، تو اس کو لوگوں کا رجحان شاید اس طرف تھوڑا سا ہو جائے، تو اس کو اس کا فائدہ ہو سکتا ہے. لیکن ڈیپینڈ یہ کرتا ہے کہ امیدواروں کا انتخاب کیا ہوتا ہے، اور اس کے بعد بیچ کی جو جوڑ توڑ ابھی ہونی ہے اس کے اندر مزید کون ٹوٹتا اور کون ٹھہرتا ہے کسی کے ساتھ. ایک دو ممکنہ ایکسپیکٹ ہو سکتے ہیں پولیٹیکلی، ابھی پریمیچور ہوگا بتانا، لیکن یہ ہے کہ جب ہلکے فائنلائز ہو جائیں گے تو شاید ہو سکتا ہے کہ کوئی ایک ایسا نام بھی آ جائے جو لوگوں کے لیے توقع کے خلاف ہو، لیکن وہ ایک بھاری بھرکم اور بڑا نام ہو سکتا ہے. اور وہ نام اگر وہ الیکشن کے اندر کود پڑا تو یقیناً ایک 3 ڈائمینشنل الیکشن ہو جائے گا NA-184 کا. تو 184 کا الیکشن بہرحال ایک اچھا الیکشن ہوگا، دیکھنے والا الیکشن ہوگا، بڑی نیک ٹو نیک فائٹ ہوگی، بڑی پولیٹیکل ورث کے لوگ ہیں. بہادر گڑھ اپنی سروائیول کی جنگ لڑے گا، کوسا اور لنڈ سردار بھی اپنی بقا کی جنگ لڑیں گے، سیاسی بقا کی جنگ لڑیں گے. تو یقیناً یہ ایک کلوز فائٹ ہوگا اور پریڈکٹیبل نہیں ہوگا. میں آخری ٹائم تک اس حلقے کے اوپر یہ سوچتا ہوں کہ شاید اب جس طرح کا سیاسی ماحول بن چکا ہے اس میں یہ اتنا آسان نہ ہو یہاں پر پریڈکشن کرنا کہ جی کون جیتتا ہے اور کون ہارتا ہے. تو آخری دنوں تک کیمپین کے چلنا پڑے گا. تو فی الحال اس NA-184 کے اوپر مین کی پلیئر آپ یاد رکھ لیں: سردار امجد فاروق خان کھوسا، سردار محسن عطا خان کھوسا، سردار ذوالفقار خان کھوسا، سردار جاوید اختر خان لون، سردار سیف الدین خان کھوسا. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے دو دھڑوں کے صورت میں آمنے سامنے آئیں گے. سیاسی ایفلیشن بھی کاؤنٹ کریں گی، پولیٹیکل سینیریو بھی کاؤنٹ کرے گا، اوپر پرسیپشن بھی کاؤنٹ ہوگا کہ کون کس طرف جا رہا ہے، لوگوں کا رجحان بھی دیکھنا ہوگا. ایک چیز طے ہے اور وہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کا بھی یہاں پر ایک اچھا خاصا ووٹر موجود ہے. تحریک انصاف کا دیکھتے ہیں کہ یہاں پر امیدوار کون ہوگا. اگر کوئی اچھی ورت والا ہوگا تو یقیناً وہ بھی قابل ذکر ہوگا، اور اگر کسی عام بندے کو ٹکٹ مل گیا تو میرا نہیں خیال کہ وہ ان سرداروں کے مقابلے میں کوئی بہت زیادہ ووٹ لے سکے. ووٹ ضرور لے گا، اچھے ووٹ لے گا، لیکن وہ اس پوزیشن میں نہیں ہوگا کہ اس کو ہار جیت کی جو ہے نا دوڑ میں شامل کیا جائے. تو یہ دیکھنے والی چیزیں ہیں کہ ابھی ہونا ہے اس کے اوپر آگے مزید کام، اور اس کے اوپر مزید ڈیولپمنٹس ہونی ہے. تو فی الحال NA-184 کی جو پولیٹیکل سچویشن تھی وہ یہی تھی جو آپ کے گوش گزار کی. کل انشاءاللہ PP-286 PP-287 جو اس کے صوبائی حلقے ہیں ان کے اوپر بات کریں گے. تو کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.